अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप सो यू आर फाइन। अगर आप चाहते हैं कि रिलेशनशिप में ये जो लड़ाई झगड़े हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, ये ख़त्म हो जाएं किसी न किसी तरीके से, जब जो भी आपका रिलेशनशिप है, चाहे हस्बैंड वाइफ का है, चाहे आपका कोई दोस्त है, आपके अगर कोई लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, आप चाहते हैं कि यार अब मैं इस चीज़ से तंग आ गया हूँ कि ये लड़ाई झगड़े, ये कॉन्फ्लिक्ट ये ख़त्म हो जाएं किसी न किसी तरीके से, और जो 4 दिन ज़िंदगी के हैं ये सुकून से गुजर जाएं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 8 पॉइंट बताऊंगा जिन पर अमल करके इंशाल्लाह आप अपने रिलेशनशिप को एक हेल्दी रिलेशनशिप बना पाएंगे और आप अपने कॉन्फ्लिक्ट को, लड़ाई झगड़ों को काफ़ी हद तक मैनेज कर लेंगे। अगर फिर भी इन 8 पॉइंट को सुनने के बाद, अमल करने के बाद इनसे आपको फ़ायदा नहीं होता, तो फिर आपने मुझे बताना है पर्सनली कि आपको कहाँ पर कोई प्रॉब्लम आ रही है। जो व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है, तो फिर आपकी सिचुएशन, आपके केस को देख कर मैं फिर आपको कोई अच्छी सी एडवाइस कर दूंगा। ठीक है जी, चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहला पॉइंट, जब भी पार्टनर, आपका दोस्त या आपका पार्टनर आपसे लड़ाई झगड़ा करे ना, तो आपने उससे वजह पूछनी है। अगर वो खामखा किसी बात पर लड़ाई कर रहा है, वैसे ही आपने कोई बात ही नहीं की, कुछ ऐसा हुआ ही नहीं है, तो फिर आपने कीनली ऑब्ज़र्व करने की कोशिश करनी है कि यार इसके पीछे क्या वजह हो सकती है। इसके पीछे कोई ना कोई ऐसी बात हुई होगी पास्ट में, या उसको वो खुद ही मतलब डिप्रेस्ड है, या खुद ही वो गुस्से में है, या उसका मूड ठीक नहीं है। तो आपने उस प्रॉब्लम की जड़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करनी है और उसको ये बताना है कि यार मैं ये जो झगड़े हैं, ये जो कन्फ्लिक्ट हैं, इनको मैं ख़त्म करना चाहता हूँ। क्लियर कट बता दें कि आपको मुझसे क्या प्रॉब्लम है, या इस रिलेशनशिप में आपको क्या प्रॉब्लम है, किस जगह प्रॉब्लम है। आपने प्रॉब्लम की जड़ को पकड़ना है, और अगर आप प्रॉब्लम को समझते हैं कि ये ठीक हो सकती है, आपके हाथ में, तो उसे ठीक कर दें। अगर कोई ऐसा इशू है कि फॉर एग्ज़ाम्पल कोई फाइनेंशियल इशू है, आपके पार्टनर को या उसको, दोस्त को बहुत पैसा चाहिए, या इस तरह के कोई मामलात हैं, तो फिर आप दोनों बैठकर इस चीज़ को मैनेज कर सकते हैं। ठीक है ना जी, कि किस हद तक कितना मैं आपके लिए कुछ कर सकता हूँ, या आप मुझे भी देखें, मेरी हैसियत भी देखें, या सामने वाला आपसे, आपके कॉस्ट से ज़्यादा डिमांड करता है, तो आपने फिर उस चीज़ को बैठकर मैनेज कर लेना है कि यार इतना मैं कर सकता हूँ आपके लिए। तो वो बैठकर जब आप अंडरस्टैंड करेंगे, तो वो लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो जाएगा। तो आपने उसे बताना है क्लियर कट कि मैं अब ये झगड़े, ये लड़ाई झगड़े ये नहीं चाहता, मैं इन सब चीज़ों को ख़त्म करना चाहता हूँ। तो आप मुझे बता दें कि आपको मुझसे क्या प्रॉब्लम है। सेकंड बात ये है कि आपने उसको अपने अल्फाज से तो कहना ही कहना है कि मैं अब इस रिलेशनशिप को एक हेल्दी रिलेशनशिप बनाना चाहता हूँ, या जो भी। तो आपने सिर्फ अल्फाज से नहीं कहना, आपने अपनी बॉडी लैंग्वेज का यूज़ करना है, फेस एक्सप्रेशन का यूज़ करना है। एक ना आपने ईमानदारी से, सच्चाई से बात करनी है। सिर्फ ज़बान से आपने बातें नहीं करनी कि जी मैंने इस रिलेशनशिप को हेल्दी रिलेशनशिप बनाना है। तो आप अगर ज़बान से बात करेंगे तो सामने वाला कान से सुनेगा। आप दिल से बात करेंगे तो अगले के दिल पर जाकर लगेगी। ये आप ट्राई कर लीजिएगा। जो भी बात करें आप, वो ईमानदारी से, सच्चाई से, और ऐसी बात करें कि यार सामने वाले को समझ आ जाए कि आप ज़िंदगी में आप चाहते क्या हैं। तो अपने बॉडी लैंग्वेज से, अपने फेस एक्सप्रेशन से आपने उसको महसूस करवाना है, फील करवाना है, खुद को उसके लेवल पर देखना है। हो सकता है कोई आपके रिलेशनशिप में कोई ऐसी बात हो, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जो आपके लिए बड़ी मामूली सी चीज़ हो, लेकिन आपका पार्टनर या आपका दोस्त उसको बड़ी कोई चीज़ हवा बनाकर देख रहा हो। ये तो अपने माइंडसेट की बात है ना। तो आपने उसकी जगह पर खुद को देखना है कि उसको ये प्रॉब्लम कैसे दिख रही है। अब इसकी ना मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। एक छोटा बच्चा होता है जो बहुत ज़्यादा रोता है, तो उसकी माँ को ख्याल आता है कि क्यों ना मैं इसको पार्क में ले जाऊँ। तो वो उसे पार्क में ले गई, तो वहाँ पर झूले भी बहुत सारे थे, बहुत सारे परिंदे थे। तो माँ ने यही सोचा था कि जब बच्चा झूले देखेगा, परिंदे वगैरह देखेगा तो खुश हो जाएगा। तो उसने वो सारा पार्क उसको फिरा दिया, लेकिन बच्चा अभी तक रो रहा है। तो वो परेशान होकर इसी तरह उसने घर का रास्ता लिया। वो वापसी आ रही थी, तो उसके अचानक उसके माइंड में ख्याल आया, क्योंकि बच्चे को उसने साथ उंगली में पकड़ा हुआ था। तो वो जैसे ही बैठी, तो बच्चे के लेवल पर आकर उसने देखा है, तो वहाँ पर तो कुछ चीज़ नज़र ही नहीं आ रही।
پھر اس نے کیا کیا کہ پھر اس نے بچے کو اٹھایا، سینے سے لگایا. جیسے ہی بچے کو اس نے اپنے سینے پر لگایا، اوپر اٹھایا، تو بچے نے جب جھولے دیکھے، سب چیزیں دیکھی، تو وہ بڑا خوش ہو گیا، مسکرانے لگ گیا. تو یہی سیم پرابلم ہوتی ہے کہ جب آپ سامنے والے کی جگہ پر دیکھتے ہیں نا کہ وہ کیسا سوچتا ہے، اس کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، اس کی جگہ پر جب آپ جا کر پرابلم کو دیکھیں گے، سمجھیں گے، تو سب چیز آپ کے سامنے آ جائے گی. اور اس کے بعد اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں کوئی بھی چیز ہے نا، اس کو ٹھیک ہوتے ہوتے وقت لگتا ہے. اب ایک بندے کا مائنڈ سیٹ ایسا ہے یا جس کا بیک گراؤنڈ یا جس کی گروتھ ایک ایسی فیملی میں ہوئی ہے یا اس طرح کے انوائرمنٹ میں ہوئی ہے، آپ کہیں کہ میں اس کو ایک دن سمجھاؤں تو دوسرے دن یہ ٹھیک ہو جائے، ایسا بڑا ناممکن ہے. تو اس کے لیے تھوڑا ٹائم لگے گا آپ کو، کیونکہ اس کو آپ کی صحبت میں آتے آتے تھوڑا ٹائم لگے گا. تو آپ نے اس ٹائم تک تھوڑا صبر کرنا ہے، سامنے والے کو ٹائم دینا ہے، آہستہ آہستہ. کیونکہ اس کی جو پرانی سوچیں ہیں نا، اب اس نے وہ پرانی سوچیں آپ نے اس کی ختم کرنی ہے. ایک نئی سوچ، ایک کہہ لیجئے کہ سکون والی زندگی کی طرف، ہیلدی ریلیشن شپ کی طرف آپ نے لے کر آنی ہے. تو اس کے لیے تھوڑا سا آپ کو صبر کرنا پڑے گا، تھوڑا اس کے لیے ٹائم لگ سکتا ہے، ایک دم سب چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. ہمیشہ عزت احترام کے ساتھ بات کریں، سامنے والے کو عزت دیں، رسپیکٹ دیں، محبت دیں. یاد رکھیے گا آپ کسی سے کچھ بھی کروانا چاہتے ہیں نا، تو وہ محبت سے ہی ہے. محبت سے اگر آپ کسی سے بات کریں گے، اس کو عزت دیں گے، احترام دیں گے، محبت دیں گے، تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اگر آپ کہیں کہ نہیں جی میں اس کو غصے سے، نفرت سے، مار پیٹ کے کوئی بات سمجھاؤں، تو کسی کی بات سمجھ میں نہیں آنی. تو آپ اپنی جو ہے نا مٹھاس، اپنا لہجہ وہ شکر کی طرح بنا لیں، میٹھا بنا لیں، تاکہ وہ آپ سے امپریس ہو. اور اسی طرح آپ کی کمپنی جب وہ انجوائے کرو گا تو آٹومیٹیکلی وہ جس طرح آپ چاہیں گے وہ آپ ہی کو فالو کرے گا. اور جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوتا یا جب تک اس کی بات سمجھ میں نہیں آتی، تب تک آپ نے پریشان نہیں رہنا. تب تک آپ نے کوئی اپنی مصروفیت ڈھونڈنی ہے، کوئی نئی ایکٹیویٹیز میں خود کو انوالو کرنا ہے، اپنے پسند کے کام کرنے ہیں. کسی نہ کسی طریقے سے آپ نے خود کو بیزی رکھنا ہے. اگر بیزی رکھیں گے تو کافی حد تک ٹینشن آپ کی کم ہوگی، آپ کا موڈ اچھا ہوگا. لیکن آپ اگر ہر وقت ڈپریس رہیں گے، پریشان رہیں گے، تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ کو بھی غصہ آئے گا، آپ بھی پھر اس طرح ٹریٹ نہیں کر پائیں گے. تو بہتر ہے کہ آپ اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں، ایکسرسائز کریں اور بکس ریڈنگ کریں، کوئی نیا سیکھیں، کچھ نیا کریں زندگی میں اپنے، تاکہ کسی نہ کسی طریقہ نے اپنے آپ کو، خود کو آپ نے بزی رکھنا ہے. تو جب آپ بزی رکھیں گے تو اس کا زیادہ امپیکٹ آپ کے ریلیشن شپ پر پڑے گا. جب آپ خوش ہوں گے تو آپ سامنے والے کو بھی خوش کر پائیں گے، کیونکہ برتن میں جو ہوتا ہے وہی باہر آتا ہے. تو آپ کے اندر اگر خوشی ہوگی تو سامنے والے کو خوشی دیں گے، ٹھیک ہے، محبت ہوگی تو محبت دیں گے، غصہ ہوگا تو غصہ. اور آپ اس پرابلم کے لیے، آپ کے لیے جو سب سے بہترین کاؤنسلر ہیں یا کنسلٹنٹ کہہ لیں، ویسے تو ایک ایکسپرٹ سے ایڈوائز لینی چاہیے، لیکن اگر ایکسپرٹ تک آپ کا جانا ممکن نہیں ہے، کسی ایسے ریلیشن شپ ایکسپرٹ پر، یا ان کی فیس آپ افورڈ نہیں کر پاتے، یا آپ کو کوئی ایسے ریسورسز نہیں ہے کہ آپ وہاں پر جائیں یا ان سے بات چیت کر سکیں، تو آپ اپنی فیملی کے نزدیک، آپ کی فیملی میں کوئی ایسے بزرگ ہوں گے یا کوئی ایسے لوگ ہوں گے جن کے ریلیشن شپ بہت اچھے چل رہے ہیں نا، آپ نے ان سے ایڈوائز لینی ہے. کسی بڑے سے آپ نے ایڈوائز لینی ہے، کسی بڑے کو آپ نے اپنے ریلیشن شپ کے بارے میں بتانا ہے کہ آپ کن کن پرابلم کو فیس کر رہے ہیں. اور یاد رکھیے گا یہاں پر بھی آپ نے محتاط رہنا ہے. پوچھنا اس بندے سے ہے جس کی خود ریلیشن شپ ٹھیک ہے. ایسے بندے سے نہ جا کر پوچھے گا کہ جس کے خود کے ریلیشن شپ ٹھیک نہ ہو، تو وہ آپ کو کیا ایڈوائز دے گا. ٹھیک ہے، خود تو ڈوبے صنم، آپ کو بھی ساتھ. تو اس چیز سے آپ نے بچنا ہے. جس کے ریلیشن شپ اچھے ہوں اس سے آپ نے ایڈوائز لے لینی ہے. اور آج کل کیونکہ مشکل نہیں ہے، یہ سوشل میڈیا کا ٹائم ہے، آپ گوگل کریں گے یا یوٹیوب پر آپ سرچ کریں گے تو آپ کو بے شمار ریلیشن شپ کنسلٹنٹ مل جائیں گے. اور ٹک ٹاک پر بھی اویلیبل ہیں، بڑی مناسب سی کسی کی فیسز ہوتی ہیں. تو آپ اگلے بندے کو دیکھ کر تو ان سے آپ کاؤنسلنگ سیشن لے سکتے ہیں، آپ ان سے مشاورت کر سکتے ہیں.